मैं मोहम्मद अली और आप देख रहे हैं पॉप टॉक। नाज़रीन, अगर हम पाकिस्तान की स्टेट को स्टेट ऑफ सरप्राइजेज़ कहें तो मेरे ख्याल से ये बात गलत नहीं होगी। अगर आप पिछले 4 महीनों पे नज़र दौड़ा लें तो इस मुल्क में क्या कुछ हुआ है। सबसे पहले ये हुआ कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की असेंबलियाँ तोड़ दी गई और पंजाब का वज़ीर आला मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी आगे कहता रहा कि वो नहीं चाहता कि वो असेंबलियों को तोड़े। उसके बावजूद असेंबलियाँ टूट गई और निगरान सेटअप वजूद में आ गया। फिर सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर जारी कर दिया कि 90 दिन के अंदर इलेक्शंस करवाए जाएं। वो भी हमारे लिए किसी सरप्राइज से कम नहीं था। लेकिन उसके बाद असली सरप्राइज तो तब मिला जब इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मानने से इनकार कर दिया और कुछ बोंडी सी 2-4 वजूहात रख दी, जिनमें सर-ए-फ़हरिस्त ये थी कि हमारे पास पैसे नहीं हैं इलेक्शन करवाने के लिए, हमारे पास सिक्योरिटी के लिए फोर्सेस मौजूद नहीं हैं और वगैरह वगैरह। ऐसी ही कुछ कोई बामानी वजह देखने को ना मिली। फिर से हमारे लिए सरप्राइज था कि सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को काला दम करार देते हुए 14 मई को इलेक्शन करवाने का ऑर्डर जारी कर दिया। अब सूरत हाल इतनी गंभीर है कि शायद कोई भी नहीं जानता कि आने वाले हालात क्या होंगे। क्या इलेक्शन कमीशन 14 मई तक इलेक्शंस करवाएगा? और अगर वो इलेक्शंस करवाता भी है तो फिर जो 22 अप्रैल को निगरान सेटअप की मुद्दत पूरी हो जाएगी तो इसके बाद 14 मई तक कौन सा सेटअप आएगा? क्या कोई नया निगरान सेटअप लाया जाएगा जिसमें इमरान खान और पीटीआई की भी मंशा शामिल होगी और उसकी जेर निगरानी इलेक्शंस करवाए जाएंगे? किसी भी जमहूरी मुल्क में ऐसा ही होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर हालात उसके बरअक्स नजर आ रहे हैं। 2 दिन पहले कौमी असेंबली में बलूचिस्तान के एक लीडर के थ्रू करारदाद पेश करवाई गई जिसमें यह लिखा था कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हम नहीं मानते। बहुत ही हैरत अंगेज बात थी कि बलूचिस्तान के लीडर से ये करारदाद क्यों पेश करवाई गई। शायद ये किसी के लिए मैसेज था कि हर कोई जानता है कि बलूचिस्तान के रहनुमा किसके अंडर हैं। वो उनको तो अगर बीएपी मैंगल पार्टी की हम बात कर लें तो वो किसने बनाई थी ये हर बच्चा जानता है और वो किसके जेर असर है अभी भी सभी जानते हैं। उसके बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने बहुत सेफ प्ले किया। इन्होंने वो करारदाद बलूचिस्तान के लीडर से बुलवाई और अब अगर सुप्रीम कोर्ट वजीर आजम साहब को बुलाती है कि आपने ये करारदाद मंजूर की और आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं मानते तो शहबाज शरीफ साहब बहुत मासूमाना तरीके से ये बात कह देंगे कि जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था पंजाब असेंबली का जब मामला उठा तो सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया जब तहरीक अदम एतमाद पेश हुई थी तो उसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया था काफ लीग के अंदर जो मामलात उभर आए थे उन पर कि जो काबीना होती है किसी भी जमात की वही तमाम फैसले करने की हक बजानिब है। तो अब शहबाज शरीफ साहब के पास ये बहुत अच्छा ऑप्शन है कि वो यही कहेंगे कि उन्होंने तो काबीना के कहने पे वो करारदाद मंजूर कर ली, उनका अपना पर्सनल तो कुछ भी नहीं था इसमें। तो इस तरह से वो नाअहली से बचने का एक तरीका उनके पास ये है। लेकिन बहरहाल 22 तारीख के बाद 14 मई तक क्या हालात होने वाले हैं जहां तक मुमकिन तौर पर दिखाई दे रहा है। अगर तो 22 तारीख तक हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मामला तय पा जाते हैं तो फिर एक नया निगरान सेटअप होगा जो 22 अप्रैल से 14 मई तक काम करेगा। और अगर वो नहीं होता तो फिर यही होगा कि मुल्क में इमरजेंसी लगाई जाएगी या फिर मार्शल लॉ लगाया जाएगा। और फिर आप जानते हैं कि जब भी मुल्क में इस तरह की सूरत हाल में अगर कोई आमिर आके बैठता है तो वो कभी 10 दिन या 10 महीनों के लिए नहीं होता, वो कम से कम 10 साल के लिए तो ज़रूर आता है। वैसे भी जब भी पाकिस्तान के सियासी हालात इतने ख़राब होते रहे तो हमेशा एस्टेब्लिशमेंट ही फिर मुल्क को कंट्रोल करती रही और अब भी हालात जिस नहज पर पहुंच चुके हैं कि कोई भी पीडीएम वाले पीटीआई को मानने के लिए तैयार नहीं है और पीटीआई वाले पीडीएम को मानने के लिए तैयार नहीं है। ये लोग एक साथ एक टेबल पे बैठकर बात करने के लिए भी तैयार नहीं है। तो ऐसे हालात में क्या हो सकता है? इमरान खान साहब की जहां तक बात है, खान साहब को एस्टेब्लिशमेंट ने 2 ऑप्शन दिए।
کہ یا تو آپ نااہل ہو کر جیل میں چلے جائیں گے، اور اس کے لیے جب آپ عدالتوں میں آتے ہیں تو اپنے ساتھ کراؤڈ لانا چھوڑ دیں، اور پبلک میں یہ باتیں کرنی چھوڑ دیں، چپ کر کے جیل بھگتیں، نااہلی بھگتیں، اور اگلے 5 سال کے لیے ریسٹ کریں، پھر دیکھیں گے حالات کہاں جاتے ہیں۔ اور دوسرا آپشن ان کے پاس یہ ہے کہ وہ ملک چھوڑ کر نواز شریف کی طرح انگلینڈ میں یا کسی ایسے ملک میں چلے جائیں اور کچھ سالوں تک وہاں پر رہیں، اور پھر جب یہ پی ڈی ایم کی حکومت اگلے 5 سال چل جائے گی، اس کے بعد پھر آگے دیکھا جائے گا۔ تو اب تک تو ان دونوں میں سے کوئی بھی بات ممکن ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ عمران خان اتنا پاگل نہیں کہ وہ اپنی ساری سیاست کو اس طرح سے ختم کر دے۔ وہ پاکستان کا سب سے پاپولر لیڈر ہے، اس کی پاپولیرٹی کا گراف اس ٹائم 70% سے اوپر جا چکا ہے، تو اس کو کیا پڑی کہ وہ ملک چھوڑ کر چلا جائے یا نااہل ہو جائے۔ میرا نہیں ہے کہ خان صاحب ان دونوں میں سے کوئی ایک آپشن کو بھی چوز کرنے والے ہیں۔ ویسے بھی اگر آپ پوری دنیا کی ہسٹری اٹھا کر دیکھیں تو چائنا میں بھی جب ماؤ کا انقلاب آیا، ایران میں جو ان کا موجودہ سیٹ اپ ہے، جب ان کا انقلاب آیا تھا بادشاہی نظام کے خلاف، یہ انقلاب کوئی 2 دن میں نہیں آ گئے تھے، بہت سختیاں جھیلی گئی۔ ماؤ پہ ایک وقت ایسا آ گیا تھا کہ اس کے پاس صرف 6,000 بندہ بچا تھا، لیکن ماؤ نے اس وقت یہ کہا تھا کہ جو ہو گیا بہت اچھا ہو گیا، اب ہمارے پاس 6,000 وہی ہیں جو کہ اس ملک میں چینج لائیں گے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو ہر حال میں ڈٹے رہے ہیں۔ اب ہماری چھانٹی ہو گئی ہے، اب جو بھی بچا ہے ہماری جماعت میں وہ 100% لوئل ہے، ایماندار ہے اپنے نظریات کے ساتھ، تو اب ہم انقلاب برپا کر لیں گے، کیونکہ 6,000 اونیسٹ بندے ہمارے پاس موجود ہیں۔ اور تاریخ گواہ ہے کہ ماؤ نے پھر چائنا میں انقلاب برپا کیا، اور چائنا کی آبادی دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ تو پاکستان میں بھی اگر آپ کو انقلاب لانا ہے، اگر خان صاحب اپنی باتوں میں سچے ہیں، تو چاہے تو ان کو جیل کرا دیا جائے، چاہے ان کو نااہل کروا دیں، آپ ان کو الیکشن میں حصہ نہ لینے دیں، آپ پنجاب میں خیبر پختونخوا میں الیکشنز نہ کروائیں، آپ کا دل کرتا ہے آپ ایمرجنسی لگا دیں، آپ کا دل کرتا ہے آپ مارشل لا لگا دیں، آپ کو جو کرنا ہے آپ کریں۔ پی ڈی آئی پہ سختیاں کرنی ہیں، بہت اچھی بات ہے، ہونی چاہیے۔ جو بھی کچا برتن پی ٹی آئی کی جماعتوں میں ہوگا نا، اس جماعت کو چھوڑ جانا ہی بہتر ہے، کیونکہ پھر جو بچیں گے، چاہے وہ 6 ہوں، 600 ہوں، 6,000 ہوں یا 6 لاکھ ہوں، وہ ایماندار ہوں گے اپنے نظریات کے ساتھ، اور انقلاب آئے گا۔ دنیا کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، جو بھی قوم جب بہت زیادہ حد تک وہ اخلاقیات سے گر جاتی ہے، وہ مشکلات میں گری ہوتی ہے، وہ باقی اقوام کے انڈر ہوتی ہے، وہ تابع ہوتی ہے بڑی طاقتوں کے، جس کا اپنا کوئی عزت نہیں ہوتی، جس کا اپنا کوئی مقام نہیں ہوتا بیرونی دنیا میں، وہاں پر پھر انقلاب آیا کرتے ہیں۔ لیکن انقلاب کبھی بھی 2 دن میں نہیں آتے، یہ چیزیں وقت لیتی ہیں، اور ہمیں پوری امید ہے کہ پاکستان میں بھی وہ وقت ہم ضرور دیکھیں گے جب اس ملک میں حقیقی جمہوریت ہوگی، جب اس ملک میں الیکشنز کب ہوں گے یہ فیصلہ آئین کے تحت کیا جائے گا، جب کوئی آمر حکمران اس ملک کی عدالتوں کو اپنے زور بازو سے کنٹرول کرنا چاہے بھی تو نہیں کر پائے گا، تب آئے گا چینج، اور یہ ہو کر رہے گا، کیونکہ دنیا کی کوئی بھی قوم انقلاب کے بنا زیادہ وقت تک سروائیو نہیں کر سکتی۔ اگر ہم میں ریفارمز نہیں آتی، اگر ہم ایک خود مختار قوم نہیں بنتے، تو بہت جلد ہم ہانگ کانگ کی طرح کسی دوسرے ملک کی مکمل طور پر کالونی بن کے رہ جائیں گے، اور ہم پہ اجارہ داری چائنا، انڈیا اور امریکہ جیسے ملکوں کی افواج پاکستان میں گھسی ہوں گی، اور وہ ہم پہ حکومت کر رہے ہوں گے، اور اس ریاست کے سارے اثاثے یہاں سے لے جائیں گے، اور پھر ہم کو عقل آئے گی کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔